बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, अपने चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मोहतरम नाजरीन, आजकल बहुत ज़्यादा मसले आ रहे हैं कि क्या नाम है, फ़लाँ शख्स के अंदर जिन्नात आ गए और उसने फ़लाँ को मारा और फ़लाँ चीज़ तोड़ दी, फ़लाँ चीज़ फोड़ दी और उसने ये नुकसान कर दिया, ये नुकसान कर दिया। तो अगर आपके घर में से, आपके ख़ानदान में से, आपके मोहल्ले में से, आपके दोस्तों में से, ठीक है, अगर किसी के साथ ये मसला है तो एक फूंक जो है उसके कान में मारनी है, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला जो जिन है वो जल कर राख हो जाएगा। तो ये जो नुस्खा है, ये नुस्खा कोई आम नुस्खा नहीं है। ये नुस्खा हमें किसी आलिम ने, किसी मुफ्ती ने, किसी आमिल ने, किसी आबिद ने नहीं दिया। ये नुस्खा हमें इमामुल अंबिया ने दिया है। इमामुल अंबिया की इस नुस्खे पर मोहर है। और ये जो क्या नाम है, रवायत में आपको बयान करूंगा, ये बहुत ही मशहूर और जय्यद सहाबी हैं। ये उनका वाक़या है, आइए सुनते हैं। एक शख्स के अंदर जिन्नात आ गए। ये वाक़या इब्ने हातिम में लिखा हुआ है। एक शख्स के अंदर जिन्नात आ गए तो वो हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ और फरमाने लगा कि या सैयदी, मेरे साथ ये मसला है, मेरे अंदर जिन्नात का मसला है और मैं बड़ा परेशान हूँ। मुझे नमाज नहीं पढ़ने देते, मुझे कोई इबादत नहीं करने देते और मेरे जो घर के मामलात हैं इन्होंने बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिए हैं। आप कुछ इसका हल बताइए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु सुनते गए और सुनने के बाद जब वो खामोश हो गया तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने, ये मैं खुलासा बयान कर रहा हूँ, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने आंखें बंद की और अदब से खड़े हुए और कुछ पढ़ा। कुछ पढ़ने के बाद उसका कान पकड़ा, पास लेकर आए और अपने लबे मुबारक से फूंक मारी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जैसे ही फूंक मारी, वो आदमी एकदम से ठीक हो गया। वो कहते ना, वो पुठियाँ लुटियाँ पान लाग पिया। भाई उसका मसला हल हो गया। पंजाबी का ये मुहावरा है, खुश तबी की, ये पुठियाँ लुटियाँ पान लाग पिया। लोगों में शोर करना शुरू हो गया, जी मेरे साथ ये मामला था, अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने मेरे कान में सिर्फ एक फूंक मारी तो मैं सेहत याब हो गया, ठीक हो गया। जब ये चर्चा चलता चलता आक़ा नामदार, मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में पहुंचा तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सब कुछ जानते हुए भी अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु को हाजिर खिदमत कर लिया। जब हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु आक़ा दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए तो बड़े अदब से हाथ बांधे खड़े हुए हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला, तुमने इसके कान में क्या पढ़कर फूंक मारी जिसकी वजह से ये ठीक हो गया? अब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सब कुछ जानते हुए भी पूछ रहे हैं। हमारा तो अकीदा है, जो हमारे नबी हैं, हमारे आका हैं, हमारे मौला हैं, वो गैब का इल्म जानते हैं, उतना जानते हैं जितना अल्लाह तबारक व तआला ने उनको दिया है। जो हो चुका है, जो होगा, हुजूर जानते हैं। ठीक है। अब आका को सारी चीज़ों का पता होने के बावजूद आका पूछते हैं आपकी और मेरी इस्लाह के लिए कि ए अब्दुल्ला, तुमने क्या पढ़ के फूंक मारी तो ये एकदम ठीक हो गया? तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला ने फरमाया, या सय्यदी, ए मेरे आका, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, अल्लाहु अकबर, मेरी जान आप पर कुर्बान, मेरा माल आप पर कुर्बान, मेरा वक्त आप पर कुर्बान। या सय्यदी, मैंने सिर्फ सूरतुल मुमिनीन की आयत नंबर 115, 116 और 117 पढ़ी और पढ़कर उसके कान में फूंक मार दी तो वो एकदम से ठीक हो गया। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुराए। मेरे आका ने फरमाया कि ए अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु, जब तुमने ये सूरतुल मुमिनीन की आयत नंबर 115, 16 और 17 पढ़कर इस मरीज के कान में जब तुमने फूंक मारी थी, जो इसके अंदर शरीर जिन था वो इसके अंदर ही जलकर राख हो गया। यहाँ हमारा अकीदा भी बयान होता है। अब बाद लोग कहते हैं नबी को गैब का इल्म नहीं।
اب نبی کو کیسے پتا چل گیا کہ اس کے اندر جن تھا اور عبداللہ بن مسعود نے پھونک ماری تھی تو یہ جل کر راکھ ہو گیا، یہ جل کر راکھ ہو گیا؟ آیا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو علم تھا تو آقا نے فرمایا نا کہ عبداللہ اس کے اندر ایک شریر جن تھا، ایک کیا نام ہے شریر جن تھا، جو آپ نے آیتیں پڑھی ان آیات کی برکت سے وہ اس کے اندر ہی جل کر راکھ ہو گیا۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام غیب کا علم جانتے ہیں، جو ہو چکا جو ہوگا حضور جانتے ہیں، کہاں ہے عرش معلا حضور جانتے ہیں۔ تو عزیزان محترم، اگر آپ کے خاندان میں سے، آپ کے گھر میں سے، آپ کے بہن بھائیوں میں سے، آپ کے چچا زاد بھائیوں میں سے، ٹھیک ہے، ماموں زاد بھائیوں، مطلب الغرض جس کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہے، آپ نے یہ سکرین پر سورۃ المؤمنین کی آیات آپ کو دکھائی جا رہی ہیں، آپ نے ان کو حفظ کر لینا ہے۔ آپ آدھا گھنٹہ لگائیں، گھنٹہ لگائیں، 2 گھنٹے لگائیں، 3 آیات ہیں۔ ہم انگلش کے اتنے چیپٹر یاد کر لیتے ہیں، اتنی موٹی موٹی بکس یاد کر لیتے ہیں، تو یہ قرآن کی 3 آیات اگر ہم پڑھ دیں، یاد کر لیں، پڑھ کر ہم ایسے جو مریض ہیں جن کے اندر شریر جنات ہیں، اس کا ایسے کان پکڑیں جن کا، ٹھیک ہے، اور اس کے کان میں پھونک مار دیں گے، انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ جن جو ہے وہ جل کر راکھ ہو جائے گا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ہمارے مصطفیٰ کہہ رہے ہیں، یہ میرا کوئی وظیفہ نہیں ہے، یہ ہمارے مصطفیٰ کا عطا کیا ہوا وظیفہ ہے۔ تو آپ اس پہ لازمی عمل کریں۔ اس کے علاوہ بھی وظیفے کی بہت سی برکات ہے۔ ابو نعیم فرماتے ہیں، ابو نعیم میں ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں کیا نام ہے جہاد میں بھیجا، تو ہمیں یہ 3 آیات عطا فرمائی کہ سورۃ المؤمنین کی 115، 16، 17 یہ جو آپ کو آیات دکھائی گئی ہیں، ان کو پڑھتے رہیں، تلاوت کرتے رہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ تو ابو نعیم فرماتے ہیں کہ ہم جب کیا نام ہے جہاد میں گئے اور ان آیات کی تلاوت مسلسل کرتے رہے یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں فتح و نصرت عطا فرمائی اور ہم مال غنیمت لے کر واپس آئے۔ یہ آیات جو ہیں یہ مشکلات میں بھی کام آتی ہیں، پریشانیوں میں بھی کام آتی ہیں، رنجوں میں بھی کام آتی ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کے اوپر کوئی کیا نام ہے جن کا سایہ ہو گیا، آپ اس کے کان میں مریض کے کان میں پھونک مار دیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ قرآن کے بہت سے فضائل و برکات ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ جتنے بھی علاج ہیں، جتنے بھی تعویذات ہیں، یہ قرآن سے ہی بنتے ہیں۔ آپ قرآن کی رسی کو مضبوطی سے تھامیے اور مصطفیٰ کی شریعت کو مضبوطی سے تھامیے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کوئی جن کا باپ بھی آ جائے گا تو آپ کو ہلا نہیں سکے گا، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ آپ نے پریشان نہیں ہونا، ٹھیک ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی خیر فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو دونوں جہان کی بھلائیاں نصیب فرمائے۔ اے مالک و مولا، اے مالک و مولا، اگر امت مسلمہ میں سے اے مالک مولا کسی کے اوپر یہ جنات اسیب کا سایہ مولا سب کی حفاظت فرما دے، سب کی حفاظت فرما دے۔ تو عزیزان محترم، اگر بالفرض آپ کے اوپر ایسا مسئلہ ہے تو آپ کائنڈلی یہ آیات کو لازمی یاد کر لیں، لازمی یاد کر لیں اور لازمی یاد کر لیں کہ یہ آیات کی برکت سے اگر کسی کا بھلا ہوتا ہے تو آپ کسی کا بھلا کر دیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ ہمارے پاس آنا چاہتے ہیں ہم حاضر ہیں، اگر آپ کی نظر میں ایسا کوئی مریض ہے تو آپ ہمیں بتائیں یا ہمارے پاس آ جائیں یا ہمیں اپنے پاس بلا لیں، ہم حاضر ہیں، کیونکہ ہم خدمت کے لیے ہی حاضر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو ایسی مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے آپ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں کہ ہماری ریگولر ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی خیر فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وبارک وسلم۔